अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहाँ से। पिछले व्लॉग में मैंने आपको फसली बटेरों का जिक्र किया था। वैसे बटेर और तीतर का भी आपस में पुराना ताल्लुक है। कहा जाता है कि पुराने ज़माने में शिकार और खाने के शौकीन जो लोग हुआ करते थे वो तीतर और बटेर का गोश्त बहुत ही पसंद किया करते थे, और तजुर्बेकार शिकारी इन दोनों को अलग अलग पहचानते और पसंद करते थे। इसी तरह पुराने कसाब या बावर्ची जब गाहक को धोखा देना चाहते ना तो आधा गोश्त तीतर का और आधा बटेर का मिलाकर बेचते थे। अब खाने के शौकीन लोग तो इन दोनों को अलग अलग पहचानते और पसंद करते हैं, तो जाहिर है कि गाहक फिर खुश नहीं होता और फ़ौरन पहचान जाता कि तीतर और बटेर दोनों के गोश्त में एक दूसरे की मिलावट की गई है। गाहक खुश ना होता क्योंकि ना तो मुकम्मल तीतर की शान होती और ना ही बटेर की पहचान। इसी मिलाप से फिर एक मुहावरा बन गया, आधा तीतर आधा बटेर। वक्त के साथ साथ ये मुहावरा फिर आम तौर पे बोला जाने लगा, और अब ये मुहावरा वहाँ बोला जाता है जहाँ कोई निज़ाम, मंसूबा या काम वो नामुकम्मल हो, मयार पे पूरा ना उतरता हो, बस दरमियानी या बिगड़ी हुई शक्ल में अपनी मौजूद हो। वैसे यही मुहावरा पाकिस्तान के मौजूदा निज़ाम पे भी तो पूरा उतरता है ना। पाकिस्तान में हमेशा सियासत एक ऐसा खेल रहा है जिसमें अवाम हमेशा इंतज़ार करते रह जाते हैं और मैदान में सिर्फ वही लोग आते हैं, या ये कह लें मैदान में सिर्फ वही लोग उतरते हैं जिनके लिए कानून नरम और कुर्सी वो गर्म रखी जाती है। अब ये 2018 में एक हाइब्रिड निज़ाम नाफिज हुआ जिसमें इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान की हुकूमत ने मिलकर चलने का फैसला किया, लेकिन जनाब ये तीतर बटेर निज़ाम ये ज़्यादा अरसा नहीं चल सका क्योंकि इमरान खान शायद इस गोश्त का जायका पहचान चुके थे। उन्होंने मज़ाहमत की तो फिर उनको तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए बाहर निकाल फेंका और अब वो जेल के अंदर हैं। फिर ये 2022 के बाद तो फिर हद ही हो गई। तीतर और बटेर फिर ऐसा मिले कि असली तीतर और बटेर का जायका ही बदल गया। अब सबको मालूम है कि असल हुकूमत वो तीतर चला रहा है लेकिन बटेर सारा क्रेडिट ले रहा है। गुज़िश्ता कई दिनों से पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो मुआहदा हुआ है उसके बड़े ही चर्चे हैं, जिस पर अभी तक भी बात हो रही है। मैंने इस पर अपने जो व्लॉग्स हैं उसमें बहुत बात की है, और यकीनन ये पाकिस्तान के लिए एक खुश आइंद मुआहदा, इसमें शक नहीं है। लेकिन बात वही है कि तीतर का क्रेडिट बटेर ले रहा है, और तीतर भी खुश है और बटेर भी ज़ाहिर है कि खुश है। बल्कि तीतर के लिए तो ज़रूरी है कि बटेर उसका क्रेडिट ले, ताकि तीतर को फिर ये कोई ना कह सके कि आपने बटेर को साथ मिलाकर गलती की है, या कोई खुलकर ये ना कह सके कि ये तुम क्या उठा लाए हो। और इसी किस्म के मनाज़िर फिर हमने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली इजलास में भी देखे, जिसमें मैं पहले भी अपने ब्लॉग्स में बात कर चुकी हूँ। लेकिन यहाँ मैं जो शहबाज शरीफ के कैमरामैन हैं ना उनको दाद देती हूँ, चूँकि कैमरामैन की वजह से ही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और पाकिस्तान का वफ़द आज ख़बरों में है। बल्कि मैं तो कहती हूँ कि अगली ये जो 14 अगस्त या फिर 23 मार्च को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के कैमरामैन को भी खुसूसी अवार्ड वो ज़रूर दिया जाना चाहिए। वैसे भी अब इन तमाम तमगों की हैसियत जो है वो मनपसंद शख्सियात ही तक तो महदूद हो गई है, तो फिर क्यों ना सबसे ज़्यादा मेहनत करने वाले शख्स को भाई ये अवार्ड देकर उस अवार्ड का हक अदा किया जाए ना। वैसे अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में कैमरामैन ने क्या ज़बरदस्त वीडियोस बनाई और क्या ज़बरदस्त तस्वीर खींची, और वो भी एक ऐसे वक्त में जब कश्मीर और फ़लस्तीन जल रहे हैं और इजराइल वो ट्रंप की गोद में बैठकर ये सारी शरारतें कर रहा है। अब शहबाज शरीफ की ट्रंप के साथ दोनों हाथ थाम कर हंसी की वीडियोस ने तो जनाब पाकिस्तान में एक तहलका मचा दिया, और उर्दन और कतर के सरबराहान के साथ उंगली हिलाकर उन्हें दिफा का सबक पढ़ाते हुए जो वीडियोस हैं उन्होंने तो फिर सभी को पीछे छोड़ दिया है, और रही सही कसर उनकी अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब ने पूरी कर दी है। अच्छा, जो शहबाज शरीफ का खिताब था वो मुतवाज़िन ज़रूर था, लेकिन इसमें यकीनन वो जलाल नहीं था जो कि इमरान खान की अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली की तकरीर में था। इसलिए शहबाज शरीफ के खिताब को अच्छे मार्क्स दिए जा सकते हैं, लेकिन लगता यह है कि उन्हें अभी मज़ीद मेहनत की ज़रूरत है। बहरहाल मुल्क में जमहूरियत नहीं बल्कि हाइब्रिड जमहूरियत है, जिसे आधा तीतर और आधा बटेर भी कहा जा सकता है। यानी कि ना मुकम्मल आमरीत है और ना ही मुकम्मल जमहूरियत है, बस एक ऐसा निज़ाम है जिसमें फ़ैसले कहीं और होते हैं और ऐलान
وہ کہیں اور ہوتا ہے. اب تیتر کا کریڈٹ بٹیر لے رہا ہے اور بٹیر کی جو خراب اس وقت گورننس ہے اس کا کریڈٹ تیتر کے کھاتے میں جا رہا ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ عمران خان اس وقت پاکستان کی وہ واحد شخصیت ہیں جو جیل میں بیٹھ کر بھی سیاست کے سب سے بڑے سٹار ہیں. ان کی مقبولیت ایسے بڑھ رہی ہے جیسے دنیا میں تیتر اور بٹیر نظام کی قبولیت بڑھ رہی ہے. وہ جیل میں ہیں لیکن جل سے باہر ہو رہے ہیں, وہ قید ہیں لیکن بیانیہ آزاد ہے. ان کے مخالفین یہ سمجھتے ہیں کہ جیل ان کا سیاسی خاتمہ کر دے گی, مگر ہوا یہ ہے کچھ کہ جیل نے انہیں ایک سیاسی مانسٹر بنا دیا ہے. اب ہفتے کو پاکستان تحریک انصاف نے پشاور میں جلسہ کیا جو متاثر کن تھا. بالکل یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ جلسہ خیبر پختونخوا میں ہوا ہے اور پشاور میں لوگوں کو جمع کرنا یہ کون سا مشکل کام ہے, لیکن جناب یہاں معاملہ الٹ ہے. اب میرے ذرائع کے مطابق علی امین گنڈاپور نے اس جلسے میں کوئی انٹرسٹ نہیں لیا, بلکہ وہ تو یہ جلسہ ملتوی کرنا چاہتے تھے. بلکہ کچھ ایسی ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں جس میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے علی امین گنڈاپور اور علی محمد خان کی تقاریر کے درمیان کافی شور بھی کیا اور ان کے خلاف نعرے بھی لگائے. اب ظاہر ہے کہ اگر علی امین گنڈاپور جلسہ نہیں کرنا چاہتے تھے تو اس کو انہوں نے کامیاب بنانے کی کوشش بھی نہیں کی ہوگی نا. اس لیے جتنے بھی لوگ آئے وہ سب ظاہر ہے کہ عمران خان کے نام پر ہی آئے تھے. اب اس میں پاکستان تحریک انصاف کی قیادت یا خیبر پختونخوا حکومت کا تو پھر یہ کوئی کارنامہ نہیں تھا. اور اگر پھر بھی کسی کو ایسا لگتا ہے کہ یہ جلسہ یہ ناکام ہوا ہے اور عمران خان کی مقبولیت یا تو کم ہو رہی ہے یا بالکل ختم ہو گئی ہے, تو کیا خیال ہے کہ آج عمران خان کو آپ ذرا رہا کر کے انہیں پاکستان کے کسی بھی حصے میں جلسہ کرنے کی اجازت دے کر دیکھ لیں. جناب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. کتنے آدمی تھے یہ بحث ہی ختم ہو جائے گی. اچھا ویسے یہ جو اتنی پاپولیرٹی کی بھی بات ہوتی ہے عمران خان کے حوالے سے, تو کیا خیال ہے کہ اگر ملک میں ایک صاف اور شفاف الیکشن کروا لیا جائے تو یہ پاپولیرٹی تو اس طرح بھی چیک کی جا سکتی ہے نا. ویسے اس سے پہلے بھی عمران خان کے جیل میں ہوتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف نے اسلام آباد کی طرف 3 لانگ مارچز کیے. کارکنوں نے رکاوٹیں ہٹائیں, مارے کھائیں اور اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر سینکڑوں کارکنان جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ڈی چوک پر پہنچ گئے. لیکن علی امین گنڈاپور وہاں پہنچ کر بھی ایسے غائب ہوئے جیسے کہ گدھے کے سر سے سینگ. اب جب اپنے ہی لوگ 2 کشتیوں کے سوار ہوں تو وہ جیل میں بیٹھا شخص وہ پھر عوام کے دلوں پر ہی حکمرانی کر سکتا ہے نا. لہٰذا لانگ مارچز کا نتیجہ پھر نہیں نکل سکا. پھر عمران خان نے جیل سے بیٹھ کر اپنا سب سے جو قیمتی ہتھیار ہے اسے استعمال کرنے کا فیصلہ کیا. کہا جاتا ہے کہ وہ ہتھیار وہ جس نے بڑوں کی نیندیں اڑا رکھی ہیں, جو کسی کے کنٹرول میں نہیں آ رہا, جو نہ ہائبرڈ نظام سے ڈرتا ہے نہ ہی وہ کسی قسم کے کریک ڈاؤن سے خوفزدہ ہے, تو وہ ہتھیار ان کا سوشل میڈیا کا ہتھیار ہے جس پر پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت مکمل حکمرانی ہے. اب عمران خان کے ایکس اکاؤنٹ سے دھڑا دھڑ وہ اسٹیبلشمنٹ, موجودہ نظام اور حکومت کے خلاف ٹویٹس ہوئیں. اچھا پھر پورا نظام یہ پتہ لگانے میں لگ گیا کہ یہ ٹویٹس جو ہیں وہ کہاں سے ہو رہی ہیں اور کیسے ہو رہی ہیں. پھر ایک خیال قائم کیا گیا کہ یقیناً علیمہ خان عمران خان سے ملاقات کے بعد یہ باتیں کسی طریقے سے نامعلوم مقام کی طرف پہنچاتی ہیں اور پھر ایک نامعلوم شخص کسی نامعلوم مقام سے ٹویٹ کر دیتا ہے. بالکل ویسے ہی جیسے پاکستان میں نامعلوم افراد کسی صحافی, کسی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ یا سیاسی کارکن کو نامعلوم مقام پر منتقل کر دیتے ہیں. اب عمران خان کا ایکس اکاؤنٹ چلانے والا مبینہ شخص بتایا جاتا ہے نا کہ جبران الیاس ہے, وہ نظام کی پہنچ سے باہر ہے, ایکس بھی نظام کی پہنچ سے باہر ہے, اور فی الحال جو خیبر پختونخوا ہے وہ بھی نظام کی پہنچ سے مکمل باہر ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ عمران خان ان تینوں ہتھیاروں کا اس وقت بخوبی استعمال کر رہے ہیں اور نوبت یہاں تک آ گئی ہے کہ حکومت ان کے ایکس اکاؤنٹ کو غیر قانونی قرار دے کر اس پر پابندی لگانے کی کوششوں میں ہے. اور رانا ثناء اللہ نے یہ تسلیم کیا ہے کہ حکومت ان کے ایکس اکاؤنٹ کو بند کروانے پر کام کر رہی ہے. اب ایک ٹی وی پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے پھر رانا ثناء اللہ نے یہ کہا کہ عمران خان کو ایکس اکاؤنٹ کی تحقیقات کے لیے شامل تفتیش کرنے کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ عمران خان کے ایکس اکاؤنٹ پر جو مواد چھپتا ہے وہ پاکستان دشمن مفاد ہے. ان کے اکاؤنٹ پر پاکستان کے مفادات کے خلاف بیانیہ دیا جاتا ہے. ان کا کہنا یہ تھا کہ عمران خان کا ایکس اکاؤنٹ بند ہونا چاہیے اور ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی ہونی چاہیے. عمران خان کا ایکس اکاؤنٹ جلد بند کر دیا جائے گا, حکومت اس پر کام کر رہی ہے. تو جناب اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کے اس خفیہ ہتھیار کا
مقابلہ وہ کسی کے بھی بس کی بات نہیں ہے، اور اب آخری جو حل ہے وہ پھر پابندی ہی رہ جاتا ہے۔ اب یہ کس طرح ہوگا تو یہ تو خیر نہیں بتایا گیا کہ کیا براہ راست ایلون مسک سے رابطہ کیا جائے گا اور درخواست کی جائے گی کہ حضور جس طرح آپ آج کل امریکی صدر ٹرمپ کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں، بالکل اسی طرح ہمارا ایک قیدی جیل میں بیٹھ کر ہمارے لیے وہ درد سر بنا ہوا ہے، مہربانی کریں اس کا اکاؤنٹ بند کر دیں۔ اب جہاں تک ویسے میرا خیال ہے تو ایلون مسک اس درخواست کو شکریہ کہہ کر ریجیکٹ کر دے گا۔ دوسرا حل صدر ٹرمپ سے درخواست پھر رہ جاتی ہے کہ وہ ایلون مسک پر دباؤ ڈالیں۔ تو اب کیا خیال ہے کہ ٹرمپ پوری دنیا میں وہ اس وقت اتنا پھنسے ہوئے ہیں کہ وہ ایک ایکس اکاؤنٹ بند کروانے کے لیے کیا وہ ایلون مسک پہ دباؤ ڈالیں گے؟ اور چلیں اگر وہ ایسا کر بھی دیتے ہیں اور عمران خان کا جو ایکس اکاؤنٹ ہے وہ بند بھی ہو جاتا ہے، تو پھر ایلون مسک تو اسی کو مثال بنا کے کل پھر وہ صدر ٹرمپ کا بھی اکاؤنٹ بند کر سکتے ہیں۔ اب تیسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ پاکستانی عدلیہ سے جو عمران خان کا ایکس اکاؤنٹ ہے اس کے کانٹینٹ کو غیر قانونی دلوا کر یہ فیصلہ جو ہے وہ پھر ایکس کو بھیجا جائے اور ایکس اکاؤنٹ بند کرنے کی درخواست کی جائے، لیکن شاید جناب یہ بھی ممکن نہیں ہوگا، کیونکہ اگر ایسا کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو پھر ہائی کورٹ اس کو معطل کر سکتی ہے، بالکل اسی طرح جس طرح یہ کچھ یوٹیوب چینلز جو ہیں یہ بند کرنے کا فیصلہ معطل کیا گیا تھا۔ اچھا، دوسرا پھر ایکس سب سے زیادہ آزاد سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے، اس کا پاکستان سے کسی قسم کا کوئی معاہدہ بھی نہیں ہے، اور میری معلومات کے مطابق ایکس کا بھارت کی طرح پاکستان میں بھی کوئی دفتر نہیں ہے، کیونکہ بھارتی حکومت نے یہ آپریشن سندور اور مارکہ حق کے درمیان 8,000 ایکس اکاؤنٹ بھارت میں بند کرنے کی درخواست کی تھی، اور یہ اکاؤنٹس بھی مکمل طور پہ بلاک نہیں کیے گئے تھے، صرف یہ بھارت میں بلاک ہوئے تھے۔ اب اس کی وجہ جو ہے ایک تو بھارتی حکومت کی بڑی مارکیٹ، اور پھر دوسرا بھارت کے اندر مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے دفاتر کی موجودگی ہے۔ اب حکومت پاکستان جو ہے وہ تو بتائیے کہ پھر یہ سب کس طرح کرے گی، وہ تو خیر نہیں معلوم ہے۔ ہاں، ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے، اور وہ طریقہ جادو کی چھڑی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ حکومت کے ہاتھ کوئی جادو کی چھڑی لگ گئی ہو، اور اسی بنیاد پر پھر یہ رانا ثناءاللہ نے دعویٰ کیا ہے۔ تو پھر اب دیکھتے ہیں کہ حکومت عمران خان کا جو ایکس اکاؤنٹ ہے وہ بند کرنے میں آخر کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ اچھا، ایک اور میچ وہ پنجاب اور جو سندھ کی گورنمنٹ ہے اس کے درمیان بھی جاری ہے، اور اس مرتبہ تو وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو جواب دے رہی ہیں۔ دونوں ایک دوسرے کے اوپر اس طرح سے تنقید کر رہے ہیں جیسے وفاق میں ایک جماعت حکومت کی ہو اور دوسری اپوزیشن کی ہو، اور وزیر اعظم، کابینہ، صدر مملکت، ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی اور چیئرمین سینٹ وغیرہ جو ہیں، ان کا تعلق مسلم لیگ نون یا پاکستان پیپلز پارٹی سے نہیں، بلکہ یہ کوئی بھارت، امریکہ یا برطانیہ یا یورپ کی کسی سیاسی جماعت سے ہو۔ ابھی کچھ دن پہلے بلاول بھٹو نے حکومت کو یہ مشورہ دیا تھا کہ سیلاب متاثرین کی مدد بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے کی جائے۔ اچھا، اس پر پھر مریم نواز نے جواب دیا تھا کہ سیلاب میں جن کا لاکھوں کا نقصان ہو گیا ہو ان کا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے 10-10 ہزار روپوں سے کیا ہوگا۔ ساتھ ہی پھر انہوں نے بلاول بھٹو کو یہ مشورہ بھی دیا تھا کہ اپنے ترجمانوں کو سمجھائیں، یعنی کہ دوسرے الفاظ میں کہا تھا کہ اپنے ترجمانوں کو سمجھائیں کہ ہم پر تنقید نہ کریں اور مفت مشورے دینے سے ذرا گریز کریں۔ اچھا، انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ دونوں رہنما تنقید کے ایسے تیر چلاتے ہیں جیسے کہ اگلے ہی لمحے خود اقتدار سنبھالنے والے ہوں، اور جلد ہی جادو کی چھڑی سے یہ سارے کے سارے جو مسائل ہیں وہ حل کر ڈالیں گے۔ عوام تو حیران ہے کہ یہ وہی لوگ ہیں جو باری باری حکومتیں کر چکے ہیں، یا کوئی نئی نسل کے سپر ہیروز ہیں وہ آ گئے ہیں۔ اب دونوں ایک دوسرے کے اوپر اس طرح سے تنقید کر رہے ہیں، مگر کل تک اتحاد میں بیٹھ کر یہ وزارتیں بانٹ رہے تھے، تو لگتا یوں ہے کہ جیسے پاکستانی سیاست جو ہے وہ ایک ایسا سٹیج ڈرامہ ہے جہاں صرف کردار نہیں بدلتے بلکہ ڈائیلاگز بدلتے ہیں۔ تو بس پھر اتنا ہی کہا جا سکتا ہے کہ مریم نواز اور بلاول بھٹو کی یہ تنقید جو ہے وہ عوام کے زخموں پر مرہم نہیں بلکہ صرف یہ یاد دہانی ہے کہ ہمارے سیاستدانوں کے پاس حل کم اور تقاریر زیادہ ہے۔ شاید یہ بھی درست ہے کہ پاکستان کی سیاست میں سب کچھ بدل سکتا ہے، مگر یہ تنقید اور الزام تراشی یہ کبھی پرانی نہیں ہوتی۔ بہرحال یہ سلسلہ تو چلتا رہے گا، چونکہ پاکستان میں فی الحال کسی بڑی سیاسی تبدیلی کا تو امکان دکھائی نہیں دیتا۔ ہاں، کرکٹ میں تبدیلی کی امید تھی کہ شاید کل پاکستان بھارت سے ایشیا کپ میں فائنل جو میچ کھیلا وہ جیت جائے گا، لیکن ہوا وہی جس کا چانس بہت زیادہ تھا۔ بھارت نے پاکستان کو ہرا کر ایشیا کپ
जीत लिया। अच्छा, भारतीय मीडिया के जो एंकर्स हैं वो खुशी से खूब इस पे उछल रहे हैं। भारतीय टीम के तकब्बुर में मज़ीद इजाफा हो गया है और उनकी हरकतें देखकर लगता ये है कि वो ख़ुद को अब नाकाबिल शिकस्त समझते हैं। और पाकिस्तान की आवाम वो जो जीत के ख्वाब सजाए बैठे थे, अब वो फिर वही पुराने डायलॉग सुन रहे हैं कि हम अपनी गलतियों से सबक सीखेंगे। भाई, आप गलतियों से सबक कब सीखेंगे? इस वक्त टीम में सिर्फ एक ही खिलाड़ी नज़र आता है और वो साहबजादा फरहान है। वो आउट हो तो फिर तो वो लाइन लग जाती है। फिर वो साइम अयूब हैं, वो हर मरतबा आपने देखा कि एक ही तरीके से आउट हो रहे हैं। अब शाहीन शाह अफरीदी, वही जिन्होंने विकेटें लेनी है, वो लगता है कि ख़ुद को बेटर समझ रहे हैं। खैर, कल तो उनसे वो बैटिंग भी नहीं हो सकी। फिर फ़खर जमान को क्रीज से बाहर निकलने का शौक़ है, वो अक्सर इसी चक्कर में आउट हो जाते हैं। और फिर हैं नवाज़, तो अब उनका क्या जिक्र करूँ या उनको क्या कहूँ कि नवाज़ का नाम आते ही एक मायूस सा चेहरा जो है वो जहन में आ जाता है, जिसे देखकर फिर पहले ही तरस आ जाता है। एक वो हारिस रऊफ़ हैं, लगता है कि उनको सिर्फ इशारे करना ही आता है, लेकिन जो उनका असल काम है वो उनसे होता नहीं है। भाई, आपको ये बताने नहीं भेजा कि पाकिस्तान ने इंडिया के कितने जहाज़ गिराए। वो पूरी दुनिया को मालूम है बड़े अच्छे तरीके से कि हमने इंडिया के 6 जहाज़ गिराए थे। आपको वहाँ अच्छी बॉलिंग करने, रन्स रोकने और विकेट लेने के लिए भेजा था ना, लेकिन मैदान में आप भारतीय बल्लेबाजों के हाथों अपने ही जहाज़ गिरवा कर आ गए। कल 4 ओवर्स में हारिस रऊफ़ ने कोई 50 रन्स दिए, और अगर कोई ये बदतरीन कारकर्दगी का मैन ऑफ द मैच का अवार्ड होता ना, तो वो हारिस रऊफ़ को ज़रूर मिलता। इसके बाद फिर अब तो एक ही हल नज़र आता है कि पाकिस्तान एयरफोर्स की ही टीम बना लें। वो भारत के जहाज़ भी गिराएंगे और ग्राउंड में भारत के ख़िलाफ़ वही चौके छक्के भी लगाएंगे और वही विकटें भी लेंगे। अब पाकिस्तान में 2 लोगों से ना यहाँ कोई भी जवाब तलब नहीं कर सकता। एक वो जो इस्टेब्लिशमेंट को रन करता है, दूसरा वो जो इस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा हो। अब मोहसिन नकवी साहब चूँकि इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे समझे जाते हैं, इसलिए उनसे जवाब तलबी वो मुमकिन ही नहीं है। ना ही वज़ीर आज़म समेत किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं है कि वो मोहसिन नकवी से जवाब तलब कर सके कि मोहसिन नकवी तुमसे ना हो पाएगा। और फिर बिलफर्ज अगर वज़ीर आज़म उनसे प्यार से पूछ भी लेते हैं तो फिर मोहसिन नकवी भी क्रिकेट टीम के कप्तान की तरह यही कह देंगे कि हम अपनी गलतियों से सबक सीखेंगे। यूँ मोहसिन नकवी फिर बचकर निकल जाएंगे। अगर पाकिस्तान जीता तो जाहिर है कि इस जीत का क्रेडिट तो फिर मोहसिन नकवी लेते ना, और हारने की जो जिम्मेदारी है सारी वो खिलाड़ियों पर डालकर फिर जाहिर है कि बच निकला जाता है। वैसे एक तरह से देखा जाए तो उनकी नौकरी जो है ना वो मज़ीद पक्की हो गई है, चूँकि अब इस हुकूमत को आलमी अप्रूवल भी मिल रही है। लेकिन असल सवाल तो यही है ना कि आखिर कब तक हर हार के बाद ये इस्लाहात के नाम पर हम इसी तरह से बहलाए जाते रहेंगे। अब जहाँ तक ये भारत की बात है तो वो आखिर में बरहमन मिजाज बनिया अपनी असल औकात पर उतर ही आता है। ये लोग गलाजत खाते हैं और गलाजत ही उगलते हैं और ख़ुद को दुनिया की बड़ी ताकत समझते हैं। खैर, ये जितने महान हैं ना वो तो ट्रंप इनको दिखा ही रहा है, और पाकिस्तान ने इनके ऑपरेशन सिंदूर को मट्टी में मिलाकर इनकी औकात भी दिखा दी है, जिसका बदला अब ये क्रिकेट जैसे खेल को ख़राब करके ले रहे हैं। कल भारतीय क्रिकेट टीम ने मोहसिन नकवी से ट्रॉफ़ी लेने से इनकार करके कुछ और नहीं किया बल्कि अपनी असल औकात ही बताई है। बतौर चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी पे मैंने अभी तनकीद की है, लेकिन बहरहाल वो एशियन क्रिकेट काउंसिल के सदर हैं और पाकिस्तान क्रिकेट खेलने वाले चंद जो बड़े ममालिक हैं उसमें शामिल है। तो पाकिस्तान के साथ ये रवैया, ये बर्ताव तो बिल्कुल भी फिर काबिल बर्दाश्त और काबिल कबूल नहीं है। वैसे ये तंग नज़र ब्राह्मण जहाँ ताकत में होंगे ना, वहाँ ये आप देख लेना कि माहौल को ज़रूर ख़राब करेंगे। अब आईसीसी में ये ताकत में हैं तो पूरी दुनिया में क्रिकेट देख लें कि बर्बाद कर रहे हैं। यही हरकतें ये ज़रा ओलंपिक्स में या एशियन गेम्स जैसे खेलों में करके तो दिखाएं ना, अगले इनको वहाँ से जूते मार के बाहर निकालेंगे, वहाँ ये इंसान के बच्चे बनकर रहेंगे। अब मेरा तो ख्याल ये है वैसे कि पाकिस्तान को किसी भी आईसीसी इवेंट में भारत के साथ तमाम जो मैचेस हैं उनका बॉयकॉट करना चाहिए। एक मरतबा ज़रा ये करके देख लेना, कौमी गैरत से बढ़कर कुछ नहीं होता। मुसलसल शिकस्त के बावजूद आईसीसी इवेंट्स की सारी कमाई जो है वो एक पाकिस्तान इंडिया का जो मैच है ना वो उसी से है। इसीलिए ये दोनों टीमें जो हैं इनको एक ही ग्रुप में रखा जाता है ताकि कम से कम एक मैच इनका ज़रूर हो जिसकी फिर ज़ाहिर है कि खूब कमाई हो। फिर सारे क्रिकेट के ब्रॉडकास्टर्स वो भी भारतीय हैं जो फिर ये कमाई बैठ के खूब खाते हैं। पाकिस्तान इंडिया का मैच ना हुआ ना तो ये बरहमनों की चीखें निकल जाएंगी और दीगर बोर्ड्स को भी ये एहसास होगा। मोहसिन नकवी साहब, आप पाकिस्तान की जान छोड़ दें या एक मरतबा क्या ख्याल है कि फिर ये करके देख लें। और मोदी, तुम तो एक घटिया तरीन आदमी हो, तुम कल का मैच जीत कर भी हार गए हो।
آپ سب اپنا خیال رکھیے اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ.